वालेकुम यूट्यूब साथियों में तव्हांखे सां दोस्तो ई नावेल आहे जेको ताज़ो ई तक़रीबन जेका मां पहिरीं नवंबर ते घुरायो आहे हाणे ई घुरायो आहे ऐं हीउ नावेल जेको आहे सो समीना नज़ीर जो आहे स्याह हीरे जे नाले सां ताज़ो शाया थियो आहे ऐं समीना नज़ीर जेको हीउ नावेल आहे अफ्रीका जे पस मंज़र में उनजी तहज़ीबी सियासी ऐं जेको आहे जाग्राफी हवाले खां इहा नावेल आहे ऐं नावेल ॾाढो ज़बरदस्तु आहे अफ्रीका जे पस मंज़र में ऐं मुआशरती इंसानी सियासी सूरत खे उजागर कयो आहे। समीना नज़ीर बेसिकली पाण हैदराबाद दखण जा उतां पोइ लॾे अची कराची में रहण कराची खां पोइ हिननि मुख़्तलिफ़ मुल्कनि में ड्यूटी कई नौकिरी करण जे बाद पोइ हिन जेको आहे सो वरी पाकिस्तान में अची करे कराची में रहाइश पइजी आहे। कराची खां पोइ हिन मुख़्तलिफ़ वरी मुल्कनि ॾे वञी करे अफ्रीका में वञी करे उते रहाइश पढ़ाइण खां बावजूदि पोइ उतां जी रहणी करणी सिखण जे पोइ नावेल जो हीउ जेको आहे सो नावेल लिखियो ऐं वरी वापसि हिते कराची में नावेल त ॾाढो ज़बरदस्तु आहे। मां कुझु पढ़णु शुरू कयो हुनजी ॿोली हुनजो अंदाज़ ॾाढो ज़बरदस्तु आहे। अचो तव्हांखे थोरो हिन जो तारीफ़ कराईंदो हलां। हीअ आहे असांजी समीना नज़ीर जो नावेल निगार आहे। वादियुनि का ताल्लुक़ हैदराबाद दक्कन से लिहाजा उनका तहारीर सोच पर दक्कन की गहरी छाप है। कराची यूनिवर्सिटी ज़ूलॉजी में BSc ऑनर्स और फिर एंटोमोलॉजी में मास्टर की डिग्री हासिल करें। कराची में तालीम और तरतीब और फिर शादी के बाद उम्र कार के बड़ा हिस्सा बैरून मुल्क गुजार जिनमें अफ्रीका अमेरिका यूरोप काबिल ज़िक्र है। 2008 के कराची मोहब्बत ने वापस वतन बुला लिया। नापा से बाकायदा थिएटर निगारी दीगर थिएटर आर्ट्स में डिप्लोमा हासिल किया। यहाँ से फारिग तहसील होने के बाद अपना प्रोडक्शन हाउस कायम किया जहाँ से TV NGO शॉर्ट फिल्म थिएटर वगैरह के लिए बेशुमार कहानियाँ लिखी और प्रोड्यूस कई फिल्म TV थिएटर और वेब सीरीज़ के लिए बाकायदा अदाकारी भी करती हैं। अपनी अफसरों का खुद किस्सा गोई करने के रवाज समीना नज़ीर ने डाला है। उनके अफसरों का मजमुआ कल व अस्तवील सफ़र का चश्मदीद गवाह है। दोस्तों ये इसका तारफ़ था। और अगर नावल की जो अर्पणा है जो नावल का जो अर्पणा की होती है वो इसका आप शानदार देखें तो मेरे अफ्रीका के नाम, आज़ादी के लिए ज़रूरी नहीं कि तुम ज़मीन व आसमान खरीद लो, बस खुद को मत भेजो। ये है नेल्सन मंडेला के अल्फाज थे जो समीना नज़ीर ने अपने जो है सो नावल की शुरुआत की। दोस्तों ये नावल आपको यहाँ से मिल जाएगा मकतब दानियाल की तरफ से। इसकी ये प्राइस है आपको 1200 तक ये मिल जाएगा आराम से। दोस्तों इस वसतुल्लाह खान ने जो टेक टाइटल लिखा है शायरी के अदब का अदना सा तालिब इल्म होने के नाते में थोड़ा बहुत तर्जमा शुदा अफ्रीकी नसर को शायरी को पढ़ा है। यह सिलसिला 1976 में एलेक्स हेली के शाह का नावल रूस से शुरू हुआ। फिर आउट ऑफ अफ्रीका जैसी फिल्मों ने अफ्रीका के बारे में जानने की जोत जगा दी। फिर मामला नची महफूज और बोल समझने का तक जा पहुँचा। गोरों की लिखी अफ्रीकी तवारीख और यादा से जनूबी अफ्रीका के मजलूम मगर ताकतवर नज़्में आवाज़ें भी निगाह सूरत से गुजरती रही, मगर यह तस्वीर का भी नहीं तस्वर भी कभी नहीं किया था कि कोई जनूबी शाह की लिखारी भी ऐसा मिलेगा जिसने अफ्रीको या नौबादी मशरकिन की तरह घोल कर पी लिया हो। और फिर समीना नज़ीर ने स्याह हीरे का मसूदा थमा। ये तो मालूम था कि समीना ने चंद बरस मगरबी अफ्रीका गिनी में तदरीसी करती गुजारी है। अगर उन्होंने तजर्बे को अपने खुर्दबीनी निगाह और फोटोग्राफर कलम के ज़रिए इस कदर खोल के पी लिया है कि हो कि मुख्तसर कहानी के बजाय एक पूरा नावल वजूद में आ जाएगा। और वो भी ऐसा जैसे पढ़कर लगेगा इस लिखारी के रूह में अफ्रीका को माजी हाल में बस चुका है। ये हैरतनाक पढ़ती तजर्बा है कि तस्वर करें कि जिस लिखा ने मामला असरात अर्ज़ के आला डिग्री ली हो और जिसे मगरबी अफ्रीका में बोली जाने वाली फ्रांसीसी बरदस्तरस हो, जिसका अफ्रीकी रोज़मर्रा ज़िंदगी से रब्ता दरस तदरीस और घूमने फिरने के लिए ज़रिए रहा हो, जिसने वहाँ के किरदारों को कैनवास किया हो, जो वहाँ के मकामी अमराव के नफ्सियात सियासत चक्करबाजियों से भी वाकिफ़ हो, जिसने नो आबादियाती ज़ख़म को भी कुरेदने की कोशिश की हो, जो जनूबी एशिया की बिज़नेस कम्युनिटी की दाव पेश से मुतारफ़ रही हो। उसने अपनी अफ्रीकी और एशियाई यूरोपियों को किरदारों को मदद से इस नावल में कैसा उधर मखड़े का जाल कैसा उद मकड़ी का जाला बुना होगा। मुझे कहा जाता है कि आखिरी सतर ख़त्म करने के बाद एक लफ्ज़ मैंने अपनी कैफियत बयान करूँ तो वो लफ्ज़ है शशदर। दोस्तों ये वसतुल्लाह खान के अल्फाज थे जो इस नावल के बारे में थे। और रहमान अब्बास बहुत बड़े अफसाना निगार है हिंदुस्तान के,
وہ بھی لکھتے ہیں، اس بارے میں لکھتے ہیں کہ ان کا افسانوں کا مجموعہ کلو زبان و بیان پر ان کی گرفت کا جہاں اظہار کرتا ہے، وہیں اس بات پہ اعلان کرتا ہے کہ کہانی کے بیان میں وہ کسی نظریاتی اسکول کو متع نہیں ہے۔ وہ دوسری طرف بیان ہے کہ ساخت ملک کی یہاں جو جذبات بیاہ تہذیبی شعور و قابل رشک ہے۔ اب ان کا نوا ناول سیاہ ہیرے پیش نظر ہے، جو ان کی تحقیقی توانائی کو ایک بڑی کینواس پر پیش کرتا ہے۔ برِ صغیر کے سمجھتے ہیں کہ جہاں گہرا شعور ناول کے اساس، وہیں ناول برِ اعظم افریقہ کی تاریخی، تہذیبی، معاشی اور انسانی سیاسی صورت کو اجاگر کرتا ہے۔ دوستو یہ رحمان عباس کے الفاظ تھے، اور سمیع نذیر اپنے بارے میں کیا کہتی ہے؟ دوستو ناول بہت بڑا ہے، ناول جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، ناول جو پیجز ہے 430 جو پیجز پر مشتمل ہے ناول۔ آپ سوچ سکتے ہیں کتنا گہرا ناول لکھا گیا ہے، کتنی باریک بینی سے لکھا گیا ہے۔ یہ پیش لفظ لکھتی ہے خود سمیع نذیر، لکھتے رہے جنوں کی حکایات، خون چکا ہر چند اس میں ہاتھ ہمارے قلم ہوئے۔ افریقہ جاہل ہے، سیاہ ہے، گرم ہے، پسماندہ ہے، آپ کتنے عرصے ایسی ناقابل برداشت جگہ پہ کیسے رہ پائی؟ میں نے سوال کے بدلے ایک سوال کرتی ہوں کہ آخر افریقہ جاہل، سیاہ، گرم اور پسماندہ کیوں ہے؟ کس وجہ سے؟ عام طور پر یہاں لوگ لاجواب ہو جاتے ہیں، شاید انہیں چند گھٹے پچھے سوال جوابات تلاش کرنے کے لیے ناول سیاہ ہیرے وجود میں آیا۔ گنی کے شہر کوناکری میں نے 18 سال گزارے، ایسی جہاں پاکستان کے کسی چھوٹے شہر یا گاؤں میں گزارے ہوں۔ خلوص، محبت، انکسار اور ظرف سے بھری پسماندہ لوگ۔ کوناکری کے ایک بازار میں گزرتے ہوئے ایک مرتبہ میری افریقی دوست نے بتایا کہ یہ عورتیں جو ساگ کاٹ کر پکا رہی ہیں، یہ بڑا لذیذ ہوتا ہے، اسے اگر کوئی غیر ملکی کھا لے تو پھر اس سرزمین سے واپس نہیں جا سکتا۔ میں نے انجانے میں ساگ بارہا کھایا تھا، واقعی وہ جادوئی ساگ تھا۔ آج اتنے برس بیت جانے کے بعد میں ان جاہل، سیاہ اور پیچھے رہ گئے لوگوں سے ان کی زمین سے ناتا نہ توڑ سکی۔ میری پہلی کتاب کلو کے انسانی افسانوں اور ناول کو دنیا میں مطلع، لیکن سرزمین افریقہ، لیلا، فاطمہ، امیٹانا اور جھانوی اور نینی فوتا نے، تو پھر یہ ناول کس کام کا؟ اس ناول کو لکھنے کو آپ تک پہنچانے میں مجھے پورے 5 برس لگ گئے۔ حوری نورانی کہنے کو اس کتاب کی ناشریں درحقیقت انہوں نے اس ناول کو پہلو ہٹی کی اولاد کی طرح ٹریٹ کیا ہے۔ واہ، بڑی توجہ، پیار اور انحاق سے تدوین اور تزئین آغاز کیا ہوئے۔ اب ایسے لوگ علاوہ ہمایوں، اسحاق، وسط اللہ خان، فہد خان ممنون، جنہوں نے سیاہ ہیرے کا کچا پکا مسودہ پڑھ کر میری پیٹھ ٹھونکی۔ آپ اس ناول کے پروٹوگنسٹ سلیم کی آنکھ سے افریقہ کو دیکھیں گے۔ لالو کھیت سے نکل کے ہیرو کی کان تک سلیم آپ کو افریقہ سیر کرواتا ہے۔ سلیم کو اگر اختیار دیا جائے تو جنت یا عورت میں کسی ایک انتخاب کر یقیناً عورت کو ہی چنے گا۔ دوستو یہ سمیع نذیر کے جو الفاظ تھے۔ آپ ویڈیو بڑی لمبی ہو گئی ہے، آپ سے گزارش کریں گے کہ ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو دوستو، اور اگلے دن کسی نئے کتاب کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تھینک یو، بڑی مہربانی۔